बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। पिछले चंद घंटों के अंदर बहुत कुछ ऐसा हुआ है जो आप तक पहुंचाना बहुत जरूरी है। मैं आपको खान साहब की जबानी अगर अल्फाज आपके सामने रखूं जो खान साहब ने बोले हैं तो इसका मतलब यह है कि बस बहुत हो गया। अब सूरत हाल इस वक्त यह है कि तहरीक इंसाफ ने अक़वाम मुत्तहिदा से राब्ता कर लिया है और अक़वाम मुत्तहिदा को बताया गया है ये जो कुछ पाकिस्तान के अंदर हो रहा है वो क्या हो रहा है। जरा अब से थोड़ी देर पहले का सुन लीजिए कि तहरीक इंसाफ के हवाले से फवाद चौधरी ने बताया है कि अब तक 750 के लगभग लोग गिरफ्तार किए गए हैं। सोचा था रमजान सलामती का महीना है, शैतान बंद होंगे, लेकिन इन शैतानों को यह भी एहसास नहीं कि गरीब लोगों को उठाकर जेलों में डाला है, उनका घर और खानदान जिस अजियत में होंगे, खुसूसन जब वाहिद कमाने वाला जेल में होगा। अब इसका मतलब बहुत सादा है कि आप ये सारा कुछ कर रहे हैं, इसका मतलब क्या है। तहरीक इंसाफ ने 26 तारीख को जलसा करना मीनार पाकिस्तान के ऊपर और जलसे की इजाजत इंतजामिया ने दी, लाहौर हाई कोर्ट के कहने के ऊपर दी। मियां असलम इकबाल के मुताबिक वहां पे पानी छोड़ दिया गया है, अंदाजा ये कीजिए। अच्छा, मैं जरा पहले खान साहब का ट्वीट आपको सुना देता हूं, फिर आगे चलते हैं। वो कहते हैं बस बहुत हो गया। पंजाब और इस्लामाबाद में पुलिस तहरीक इंसाफ को हदफ बनाने के लिए पूरी ढटाई से कवानीन की धज्जियां उड़ा रही है। आज सपहर अजहर मेशवानी को लाहौर से उठा लिया गया और कहां ले जाया गया अब तक मालूम नहीं है। 18 मार्च को सेनेटर शिबली फराज और उमर सुल्तान, जिनके पास अदालती कॉम्प्लेक्स में दाखिले की इजाजत मौजूद थी, इस्लामाबाद पुलिस ने बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया। हसन न्याजी को जमानत मिलते ही उठा लिया गया और उसे कैद में रखने के लिए एक और झूठा मुकदमा भी डाल दिया गया। मैं पंजाब और इस्लामाबाद के आईजीज और इन मुजरिमाना सरगर्मियों में मुलव्विस तमाम अफसरान की तस्वीर इंसानी हुकूक की आलमी तंजीमों को भिजवा रहा हूं ताकि वो रियासत और सरकार के लिए काम करने वाले इन किरदारों को पहचान सके जो तहरीक इंसाफ के जिम्मेदारान और निहत्ते कारकुनान के अगवा, उनकी रिहाइश गाहों पर छापों, दौरान हिरासत उनसे मारपीट करने और बेदरेग तशद्दुद आजमाने में मुलव्विस हैं। अब ये तो तहरीक इंसाफ ने किया, यहां पे खान साहब कह रहे हैं कि वो काम करेंगे, लेकिन मैं आपको जो खबर देना चाहता हूं वो खबर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अक़वाम मुत्तहिदा को खत लिखा है और यह खत बदसलूकी और जिल्लत आमेज सलूक और सजाओं के हवाले से लिखा गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की डॉक्टर शीरी मजारी ने डॉक्टर एलिस जिल एडवर्ड्स को यह खत लिखा है जो यूएन की स्पेशल इन चीजों को देखती हैं और उनके सामने तस्वीर भेजी गई है। जिले शाह की जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है, जो उसकी बॉडी के ऊपर जो कुछ हुआ है वो सारा कुछ किया। अब मुझे ये बताइए कि अक़वाम मुत्तहिदा में जब ये मामला जाएगा और दुनिया के सामने होगा तो आप इसको क्या कहेंगे, दुनिया के इसकी क्या वजाहत देंगे, हम क्या पैगाम देंगे कि पाकिस्तान अपने कानून के तहत मसले हल नहीं कर सकता, कि हमें अब वहां पे जाना पड़ रहा है। अब अंदाजा इस बात से कर लीजिए कि इस वक्त मुल्क के अंदर एक अमली तौर पे ये समझिए कि क्या उसको कहना चाहिए, सूरत हाल ऐसी है कि मुकम्मल तौर पे हमें नजर आ रहा है कि यहां पे आइन किसी सूरत भी कहीं पे हमें नजर नहीं आ रहा, उसको मालूम नहीं है कि क्या है। अब जरा चूंकि इलेक्शन भी यहां मुलतवी करने की कोशिश की जा रही है तो इलेक्शन मुलतवी करने वालों को लगाम डलती नजर आ रही है। मैं आपको बताता हूं कैसे। लाहौर बार एसोसिएशन, जो पाकिस्तान क्या एशिया की सबसे बड़ी बार एसोसिएशन है, उन्होंने गैर आईनी इकदाम के खिलाफ मज़ाहमत करने का ऐलान कर दिया। और याद रहे जो इस्लामाबाद के अंदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन है, जो मुल्क के वकला की सबसे बड़ी नुमाइंदा तंजीम है, उन्होंने भी कंडेम किया है। और लाहौर बार एसोसिएशन ने बताया है कि अगले 48 घंटों के अंदर वो इस सिलसिले में आइंदा का लाहे अमल देंगे ताकि अपनी कैबिनेट से रिक्वेस्ट करने के बाद, जिससे आपको अंदाजा होगा। लेकिन तहरीक इंसाफ इस मामले को थोड़ा आगे लेके जा रही है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पंजाब में जो इंतखाबात मुलतवी किए गए हैं उस मामले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का फैसला कर लिया है और असद उमर साहब के मुताबिक इंतखाबात 30 अप्रैल को ही करवाए जाएंगे। हम आइन की खिलाफ वर्जी नहीं होने देंगे। पीटीआई के उम्मीदवारों को कह दिया गया है कि अपनी तैयारी जारी रखें और मुहिम रखें, उनका अदलिया पे भरोसा है, इसलिए जिस तारीख पर ऐलान हुआ उन्हीं पर इंतखाबात कराने का फैसला आएगा। और फवाद चौधरी ने कहा कि कल पार्लियामान में हम तवक्को कर रहे थे कि हमारे खिलाफ कोई करारदाद आएगी, लेकिन ये मुश्तरका इजलास में सुप्रीम कोर्ट को निशाना बनाया गया और इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के ऊपर एक बार फिर हमला किया है। अब कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक बार फिर अदालत जा रही है। अब देखना यह है कि अदालत के अंदर मामला किस तरह से, क्योंकि सब लोग ये मान रहे हैं कि इन्होंने एक बार आइन तोड़ा है और ये जो 5 लोग हैं इनके ऊपर तौहीन अदालत लगनी चाहिए। और तहरीक इंसाफ के जो सेनेटर्स हैं
وہ مشترکہ اجلاس میں شرکت کریں گے. اور دوسری جانب اندازہ کیجیے یہاں پہ جو گرفتاریاں ہو رہی ہیں وہ تو ہو ہی رہی ہیں. میں زمان پارک کے اہم کھلاڑی کے غائب ہونے کے متعلق تو آپ کو بتاؤں گا. فاروق حبیب کو گرفتار کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. ترجمان اینٹی کرپشن شاہدہ ترین کے مطابق فاروق حبیب کو اینٹی کرپشن فیصلہ باد ریجن نے 20 مارچ کو صبح 10 بجے طلب کیا تھا، لیکن بار بار بلانے کے اوپر وہ تفتیشی کے سامنے پیش نہیں ہوئے اور ان کے خلاف 3 انکوائریاں چل رہی ہیں، تو اس لیے ان کو گرفتار کیا جانا ضروری ہے. تو اب حکومت کے خالد مکسی جو ہیں انہوں نے پارلیمنٹ کے سیشن میں کھڑے ہو کے کہا ہے اگر آپ سے ملک نہیں چلتا تو مارشل لا کو دعوت دے دیں. اب پتہ نہیں اور مارشل لا کی دعوت ہم نے کیسے دینی ہے، یہ فی الحال چھوڑ دیتے ہیں. اب اس وقت مسئلہ یہ ہے کہ حکومت کے پاس، میں اگر آپ کو اس وقت ایک پرانا کلپ سناؤں جس میں نواز شریف جو ہیں وہ کہتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں جب 2018 میں الیکشن ملتوی کرنے کی کوشش کی گئی اس وقت ان کا کیا موقف تھا، میں ذرا آپ کے سامنے وہ رکھنا چاہتا ہوں، ذرا سنیے گا. انگوٹھے سے ڈر رہے ہو، انگوٹھا الیکشنوں میں آنے والا ہے. کل کہہ دیا کہ جی مہینہ 1.5 مہینہ الیکشن آگے ہو سکتا ہے، اور یہ 1.5 مہینے کی بات کرتا ہے. ایک دن تو دور کی بات ہے، ایک گھڑی بھی ہم انشاءاللہ الیکشنوں کو آگے نہیں جانے دیں گے. لڑیں گے، اس کے لیے کھڑے ہو جائیں گے. یہاں تبھی کہا جاتا ہے جی کہ پتہ نہیں شاید الیکشن کو اور کچھ آگے لے جایا جائے. کیوں لے جایا جائے بھائی؟ کیوں؟ کون ہے یہ جو ہے وہ اس طرح کی سوچ رہا ہے؟ انتخابات کا مرحلہ ہے، یہ پرامن ہونا چاہیے. اگر اس کو خون خرابے میں تبدیل کیا تو اس کا معنی یہ ہے پھر یہ قوتیں ذمہ داری لے رہی ہیں کہ کسی طریقے سے انتخابات کو ملتوی کرانے کے لیے جواز حاصل کر سکے. انشاءاللہ ان کو انتخابات ملتوی کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. ماضی میں ہوا ہے، کوششیں ہوئی ہیں الیکشن کو ڈیلے کرنے کی. آئین کہتا ہے 60 دن میں الیکشن ہوں گے. کسی کے پاس اختیار نہیں ہے اس کو ٹائم دے رہے. کوئی اسمبلی یہ قرارداد پاس نہیں کر سکتی، ورنہ کل پاکستان سے علیحدگی کی بات بھی ہو سکتی ہے. تو جو آئین توڑتا ہے اس پر آرٹیکل 6 لگتا ہے. یہی دنیا کا قانون ہے. اب آپ نے ان کی زبانی سن لیا کہ یہ سارے کیا کہہ رہے ہیں. تب اگر الیکشن روکنا آئین شکنی تھی تو آج بھی الیکشن روکنا ہر لحاظ سے آئین شکنی ہے. تو آپ کی آئین شکنی آپ کو اس کا جواب دینا پڑے گا. اب ذرا آتے ہیں اس بات کے اوپر کہ آج ہی خبر آئی جی پاک فوج اور اس کے افسران کے خلاف سوشل میڈیا پر مہم چلانے والوں کے خلاف سخت ایکشن کا فیصلہ کیا گیا ہے اور وزارت داخلہ جو ہے وہ خصوصی ٹاسک فورس بنا رہی ہے. بالکل ٹھیک ہے، جو غلط چیزیں ہیں وہ نہیں ہونی چاہیے، جہاں پہ پازیٹیو تنقید ہے وہ بالکل ہونی چاہیے، لیکن باقی اس کو تو کوئی سپورٹ نہیں کرتا. لیکن اندازہ اس بات سے کر لیجئے کہ آج تحریک انصاف کے اور عمران خان کے جو اہم کھلاڑی اظہر مشوانی ہیں، اظہر مشوانی متحرک آدمی ہے، فوکل پرسن ہے عمران خان کا سوشل میڈیا کے اوپر. ہمیں پتا ہے چونکہ ابھی پیچھے جو عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی تھی، اظہر مشوانی سے ملاقات ہوئی تھی، اظہر مشوانی کو اٹھا لیا گیا. ان کی مسز نے یہ ٹویٹ کیا کہ وہ گھر سے نکلے ہیں کوئی 3 بجے کے قریب اور وہ لاپتہ ہیں، ان کا کوئی رابطہ نہیں ہے. اور انہوں نے بتایا کہ جناب ان کے حوالے سے اگر کسی کو علم ہو تو بتائے. اب لوگ جو سوشل میڈیا کے اوپر دیکھ رہے ہیں کہ کوئی 9:30 بجے کے قریب ان کا جو واٹس ایپ ہے وہ اس کا لاسٹ سین دیکھا گیا ہے. کون ہے جو اس کو استعمال کر رہا ہے؟ ایک نون لیگ کے بہت قریبی صحافی ہیں، ان کے مطابق جی ان کو قانون نافذ کرنے والے اداروں نے، میں نام لیتا ہوں رضی دادا نے یہ خبر دی ہے کہ جی گرفتار کیا جی فوج کے خلاف مہم چلانے کے حوالے سے. پتہ چلنا چاہیے تھا کون سی ایسی ایف آئی آر ہے، کون سا ایسا جرم ہے. یعنی یہ کیا پیغام دیا جا رہا ہے کہ آج اس کو اٹھا لیا، آج اس کو اٹھا لیا. کیا پاکستان ایک جنگل ہے؟ اگر پاکستان کو اپنے جنگل ڈکلیئر کر دیا ہے تو کہتے ہیں کہ جنگل کا بھی کوئی دستور ہوتا ہے، کم از کم اس دستور کو تو لے کے چلو. یہ ملک ایسے تو نہیں چلے گا. آج تو ان کے جیو والے بھی 10 بجے پیٹ رہے تھے کہ ملک میں انتشار جو ہے وہ بڑھتا دکھائی دے رہا ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.